हेलो। हाँ अब्बास भाई, इमरान बोल रहा हूँ। जी सलाम वालेकुम। क्या वालेकुम मौलाना। अस्सलाम वालेकुम। जी, तो जी थोड़ा सा बताइए। आप मुझे अपना तारुफ देंगे, कुछ मैं आपको अपना दूंगा। मेरा नाम मोहम्मद इमरान है और मैं यूपी के डिस्ट्रिक्ट हापुड़ से हूँ, अहले सुन्नत वल जमात अहलुल हदीस अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ा सा आप भी अपना तारुफ बता दें जरा। मैं बासुम बिहारी सारा से हूँ। सैयद हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, बस यही तारुफ है। किस मकतब फिक्र से हैं आप? सैयद हूँ, बताया तो है, जैदी हैं। सैयद बोले तो शिया या सुन्नी? सैयद जैदी हैं, शिया हैं। तो शिया मैं बोल बताया तो था दो, मैंने सीधा आपको। सीधा बोल दो ना यार। तो शिया सैयद एक ही है, इसमें अलग थोड़ा ही है कुछ। अच्छा, तो चलो ये आप जो बताइए, फिर भी आज ये जो मौजूद हो उस पर बात करें, बस छोड़ें उस चीज़ को। हाँ नहीं, चलिए मैं जवाब नहीं दे रहा आपको, वरना सैयद सुन्नी भी होते हैं। बहरहाल, जी बताइए, जी देखिए, बताइए। कल मुख्तसर बात हुई थी मेरी आपकी ग्रुप में। जी। उसमें हमने आपसे कहा था कि क्या यजीद कातिल हुसैन है। आपकी आवाज़ बहुत कट कट का आ रही है। हाँ, अभी आ रही है। जी जी, आ रही है, बताइए। कल जो मुख्तसर बात हुई थी उसका खुलासा ये था कि जी। आपने इस चीज़ से इनकार किया था कि यजीद जो थे वो कातिल हुसैन नहीं थे। मैंने नहीं इनकार किया था, मैंने तो कहा था थे। नहीं नहीं नहीं, आप एक मैसेज नहीं दिखा सकते। आपने उनकी आप। रिस्पॉन्सिबिलिटी बताई थी, मैं याद दिला रहा हूँ, रुकिए। जी जी। आपने कहा था कि हुकूमत किसकी थी। जी समझे नहीं, बात यहाँ से शुरू हुई थी। आपने कहा था क्या यजीद का दिफा करना जरूरी है। जी। हमने कहा था, आप कल भाई कर रहे थे सुनिए ना ग्रुप में, आप उसमें कह रहे थे भाईजान, ये को हम गलत वही नहीं कह सकते, तो उसके वही वजह मैंने कहा था कि आपका क्या, आप जरूरी समझते हैं इस चीज को। भाई वही मैं बता रहा हूँ आपको। आपने कहा था कि हाँ हम यजीद का देखिए, दिफा पहले करते हैं। एक सेकंड, जब मैं बोलूँ तो आप खामोश रहे, जब आप चलिए आप बोलोगे तो बताइए, मैं हाँ खामोश। आप बताएं ऐसे बताएं। ये बात करने का तरीका ही नहीं है जो आप बात कर रहे हैं। चलो आप बताएं। चलिए मैं शुरू से करता हूँ इसको। नहीं, अब बीच से ही कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, समझ गया मैं। हाँ, मतलब जो ग्रुप में बात हुई थी, आपने आकर मैसेज किया ग्रुप में कि क्या यजीद का दिफा करना ज़रूरी है। हम्म। तो हमने आपसे सवाल किया था, क्या यजीद पर लानत करना ज़रूरी है। जी यही थी ना। जी। जी मैंने कहा आप अपना एतराज़ पेश कीजिए। फिर कुछ इस तरह की बातें हुई। आपने जी। कहा जी कि जी भाई यजीद जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी उसकी, क्योंकि वो खलीफा था, जी। है ना। तो मैंने। मैंने एतराज़, भाईजान मुझे कंप्लीट नहीं, करने दे, आप मैं बात आपको मौका दूंगा, ऐसा नहीं है। बताया ना, आप कह रहे हैं फिर हाँ कह अब रहे हैं, तुम्हें बोलना सुनिए ना, पड़ेगा। अभी जैसे आपने इनकार किया कि आप हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु को, जो इसने शहीद किया, आप यजीद को मानते हैं। पहले आपने ग्रुप में इस तरह की बात नहीं की थी। अभी आप कह रहे हैं कि यजीद ने शहीद किया, है ना। जी। यजीद हाँ, नहीं, हाँ बताइए बताइए, आप बताएं। है ना, यही है ना मेन आप एतराज। पूरी बात करें अपनी, हाँ। भाई आपका मेन एतराज यही है ना कि मेरा। यजीद। आप अब आप चुप होए, मेरी बात सुने। जी जी बोले। आप कल ग्रुप में बात कर रहे थे कि हम यजीद को बुरा नहीं कह सकते, हम इस तरीके से आप बात कर रहे थे ग्रुप में। मैं सब कुछ देख रहा था, सुन रहा था। नहीं, आप अधूरी बात बता रहे हैं, या तो आप सच बोलिए जैसे नहीं, हम बोल रहे हैं। मैं सुनिए आपको सुनिए सच ही तो सुनिए, बता रहा पहले हूँ, पहले आप कल। सुनिए। नहीं, अब हम्म। मैं आपको याद दिला रहा हूँ, आप भूल रहे हो। जी बताइए। हमने ये कहा था कि हमारा ये मौक़िफ़ है कि यजीद को हम लानती नहीं समझते, लानत नहीं करते, जी काफिर नहीं समझते। जी। और यजीद से हम इतनी मोहब्बत भी नहीं करते कि उसमें गुलू पैदा हो जाए। जी। समझे नहीं, ये हमारा कहने का मकसद था कि भाई यजीद से हम आप ना, आप हम कल की लानत चैटिंग करने के। पढ़ें, आप कल की चैटिंग पढ़ें जाके। आप बीच में डिस्टर्ब कर। चलो बताओ बताओ। हमने ये कहा था कि ना हम इसकी तायद करते हैं कि उस पर लानत की जाए, और हम्म। ना हम खुद लानत करने की अपनी जिम्मेदारी समझते हैं कि ये हमारी जी जिम्मेदारी है हम लानत करें। और इसी जी तरीके से हम यदि इससे इतनी मोहब्बत करते हैं जितनी कि कुरान और सुन्नत से साबित है, उससे ज़्यादा जी नहीं करते कि हम उनकी मोहब्बत में गुलू करने लगें। जी समझे नहीं, ये हमारा जी मुख्तसर स्टैंड कल भी था, और चलिए अब भी हमने वादे कर दिया। तो इसी जी। तरीके से अब आप बता दें, क्या हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु के जो कातिल थे वो यजीद थे। आपने कल बात करी थी कि यजीद को हम बुरा नहीं कहते। अरे अच्छा भी नहीं कहते भाई, वो चलो पूरी बात आप ठीक है, समझनी में, ठीक आप है, फिर ठीक है। नहीं समझ रहे। कल बात हुई थी कि आप कह रहे थे कि हम यजीद को इमाम हुसैन का कातिल नहीं समझते। ये बात थी। बिल्कुल बिल्कुल। ये बात थी ना। बिल्कुल आ गए, चलिए तो लाइन आपने पर आ बताया था गए। कल पे, मैं कल को फोन करूंगा, मैं बताऊंगा हम क्यों नहीं समझते। नहीं नहीं, वो चलिए वो फिर आप भूल रहे हो। वो फिर यार रिस्पॉन्सिबिलिटी वही की तो बात आई थी। अरे आप वही। आप अरे आप कातिल हुसैन पर बात करना है ना, बात कीजिए, पिछली चलो बात बात छोड़ सही दीजिए। है, छोड़िए, समझे बताइए। नहीं।
ہاں تو جیسے کہ آپ کا دعویٰ ہے کہ آپ یزید کو قاتل حسین مانتے ہیں، ٹھیک ہے، جی ہماری کتاب آپ کے لیے معتبر نہیں ہے، نہیں، آپ کی کتابیں میرے لیے معتبر نہیں ہیں، تو آپ قرآن سے کوئی آیت پڑھ دیں جس سے یہ ثابت ہو جائے کہ یزید نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کیا تھا، کیونکہ قرآن ہمارے اور آپ کے درمیان متفق علیہ ہے، یعنی اس کو آپ بھی مانتے ہیں ہم بھی مانتے ہیں، اور جو آپ کے کان میں بتا رہے ہیں ان کو فون دے دیجیے اگر آپ سے بات نہ ہو آپ نے پائے۔ جو آپ نے کل بات کری تھی وہ آپ اس بات پہ نہیں ہو، آپ نے کہا تھا کل کو میں روایت پیش کروں گا، میں بتاؤں گا یزید نہیں تھا، یزید مطلب قاتل بھائی میں حسین نہیں کروں تھا۔ گا نا، میں کب انکار کر رہا ہوں، میں تو بات ہی اس لیے کر رہا ہوں کہ میں ثابت کروں گا یزید قاتل حسین نہیں تھے۔ بھائی تو جب آپ ایک ہم کام کس بات پر ہاں، بحث کر رہے ہیں، سنیے یہ آپ ایک کام کریں، آپ بات کریں عباس بھائی، ایک تو آپ سیکنڈ، ہمارے ہیلو عباس بھائی، جی، بھائی آپ یزید کو قاتل ثابت کرنے آئے ہیں اور میں نے بولا تھا لو ہم آپ یزید کا بات دفاع کرو کریں عالم گے۔ سے، ہمارے عالم سے بات کرو۔ ہلو ارے آپ کسے بھی کرا دو جی بھائی، ہلو بولیے بولیے۔ ہاں جی، دیکھیے ایسا ہے، اپنا اپنا نظریہ ہے، آپ یزید کو کچھ بھی مانیں کچھ بھی کریں، حقیقت تو یہ ہے کہ یزید قاتل حسین ہے اور یہ سب کو پتہ ہے، اور جو آدمی ظلم کرے جو قاتل ہے اس کے اوپر لعنت۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹے خود قابیل پر لعنت کی تھی کہ اس نے اپنے بھائی حابیل کا قتل کیا تھا، تو قاتل پر ہمیشہ لعنت ہوتی رہے گی اور ہم کرتے ہیں، ٹھیک اور ہے، مظلوم کی ہم حمایت کریں گے، کوئی بھی ہو، کسی بھی مذہب فرقے سے جی تعلق جی رکھتا جی ہو۔ جی جی۔ اور دوسرا یہ کہ خود قرآن نے بھی کہا کہ لعنت اللہ علی القوم اب الظالمین، ظالمین پہ خدا کی لعنت۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جس قرآن سے ثابت کرو، اب تو قرآن تو بھائی اب یزید کے ایک اس منٹ، اب واقعے میری سے، بات تو سن لیجیے، اب خاموش ہو جائیے۔ جی جی پہلی بات تو جب ان بھائی جان کو علم نہیں تھا تو ان کو آنا نہیں تھا بحث کرنے کے لیے، گروپ میں نہیں، بھی یا جب کال پر بھی۔ پہلے نہیں، بات تو دوسری پہلے چیز نہیں، میں بھائی بتاؤں، میں نے کتنے پیار سے آپ کی بات سنی ہے نا خاموش ہو کر، جی جی تو آپ کی نہیں ذمہ داری ہے کہ اصول گفتگو سے باہر نہ جائیں، اسی طریقے سے آپ میری بات سن لیں میرے بھائی، میں بھی اتنا ہی وقت لوں گا جتنا آپ نے لیا ہے۔ تو میں یہ بول رہا تھا کہ جیسے کہ عباس بھائی کل گروپ میں آئے، کل انہوں نے آ کر الٹی سیدھی باتیں کرنا شروع کیا، چیلنج مارا یہ وہ فلاں ڈمکا، پھر اس کے بعد ہم نے ان سے کہا کال پر بات کریں گے، اب کال پر آتے ہی ان سے جواب نہیں دیا جا رہا، انہوں نے آپ کو فون تھما دیا، ہم آپ سے بھی بات کریں گے انشاءاللہ، ہمیں کوئی دقت نہیں ہے، ہمیں تو آپ کسی سے بھی بات کرا دو، لیکن جب آدمی کو خود سوچنا چاہیے کہ بھئی میں ہی ہوں، میں اپنی مثال دے رہا ہوں، میرے پاس علم نہیں ہے تو میں کسی سے کیوں اٹکوں بھائی بنا علم کے؟ کیا کہتے ہیں آپ اس بارے میں؟ نہیں، صحیح بات ہے، کوئی بھی بالکل نہیں، آدمی آپ ہے کو وہ بھی یہی کہے گا کہ میں بھی جب بتا رہا علم ہوں، نہیں ہے تو چیلنج وغیرہ مت کرو، بحث سنیے مت کرو سنیے کسی سے۔ سنیے، اچھا آپ کے بھائی لیے جان بھی بھائی ضروری جان ہے، بھائی جب جان آپ سمجھ رہے میں ہیں بات کہ، کو آگے لے کے چل رہا ہوں، یہ جو جی ہونا تو ہو گیا، اب آپ اپنا تعارف کرا دیں، میں نے اپنا کرا چکا ہوں، اہل سنت والجماعت سے تعلق، اہل جی حدیث جی ہوں، جی، صحیح صحیح صحیح، اسی ہاں، طریقے سے آپ اپنا تعارف کرا دیں۔ میرا نام ظفر عباس ہے اور میں بلند شہر کا رہنے والا ہوں، جی پرکوٹ سے۔ جی جی، اچھا یہ جی ابھی کانفرنس پر ہے بات، تو اس کا مطلب نہیں نہیں، نہیں، کانفرنس پہ نہیں ہے، اچھا یہ ضیاء بھائی آپ کے یہاں پر آئے ہوئے ہیں، یہ میرے پاس آئے تھے، یہاں تو آپ بیٹھے اپنے ہوئے تھے۔ ذرا یہ مکتبہ فکر اور بتا دیں، آپ سنی ہیں شیعہ ہیں یا؟ میں سیاہ ہوں، جب اب تو جی نام جی، سے انتہا لگا لیا، ظفر عباس میرا نام ہے۔ چلیے ٹھیک ہے، تو وہی اصول و دیکھیے، شرائط ہاں، جو ہم نے ظاہر سی ضیاء بات ہے، بھائی جان، جو عباس بھائی سے ہم نے اصول و شرائط طے کیے تھے وہ آپ سے بھی کر لیتے ہیں، کیا آپ کے لیے ہماری کتابیں حجت ہے، دلیل ہے یا نہیں؟ کیسے ہو جائیں گے؟ جو صحیح بات ہوگی وہ بات حجت ہے، نہیں، آپ چاہے صحیح اور ہماری غلط کا کتاب ہو فیصلہ یا آپ کیسے کی کریں گے کتاب ہو، آپ؟ جو بات صحیح ہوگی، ظاہر سی نہیں، بات ہے، آپ صحیح غلط کا معیار کیا ہے؟ آپ صحیح کیسے پتا غلط، کریں گے؟ بخاری کو مانتے ہیں آپ؟ صحیح غلط بخاری کی جو باتیں صحیح ہیں وہ ہم اس کو مانیں گے، نہیں جو آپ، غلط ہے وہ ہے۔ ارے بھائی آپ کیسے فیصلہ کریں گے؟ کیا آپ کا پیمانہ کیا ہے صحیح غلط کو ماپنے کا؟ نہیں تو میں فیصلہ کروں گا تو آپ کی کتاب تھوڑی پڑھ کے کروں گا، یا آپ کی کتاب پڑھ کے تھوڑی میں فیصلہ لوں گا وہی میں؟ تو میں کہہ رہا ہوں بھائی، آپ جس طریقے سے میری کتاب کو حجت نہیں ماننے کی، بخاری کو یا مسلم کو یا سیاہ ستہ کو، اسی طریقے سے میرے نزدیک بھی آپ کی کتابیں جو ہے معتبر نہیں ہیں، ہاں، صحیح بات ہے، ٹھیک بالکل ہے؟ ٹھیک ہے، اسی لیے میں صحیح نے آپ سے کہا تھا، ان سے عباس بھائی سے، کہ بھئی اس چیز کی طرف چلتے ہیں جو تم میں اور ہم میں یکساں ہے، وہ کیا؟ قرآن۔ بھئی قرآن کو بالکل آپ بھی مانتے ہیں، ہم بھی صحیح مانتے ہیں، بات ہے، تو صحیح بات جیسے ہے، کہ آپ لوگوں کا دعویٰ ہے کہ یزید نے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا قتل کیا، اس کی آپ مجھے دعوت کوئی قرآن سے نہیں، آیت پڑھ دیں دعوت جس میں، تو ایک بات تو بھائی سن تو سنیے یار، حضور، جملہ کو، ارے یار سینٹنس پورا نہیں قرآن تو کرنے کب دیتے آپ، نازل ہو تو دیکھو نا، واقعی کربلا تو سے پھر کتنا پہلے قرآن میرے نازل ہوا۔ بھائی سنیے نا، تو پھر آپ ایسا کریں
हैं? फिर मैं आपको अब ये मैं तो आप आप बहुत इससे सारी बातें सुनिए, अब भाई बहुत मैं सारी इससे बहसें आगे हैं, ले जाऊंगा आपको, मैं फिर मैं छोड़ूंगा आपके नहीं। पास सुनिए फिर सुनिए मैं सुनिए, आपसे सवाल करूंगा कि कुरान से ना जाने क्या क्या चीज आपको मैं साबित करवाने अगर के लिए मैं वो कहूंगा कि दावा ये भी करूंगा साबित ना करो। अपना, सुनिए, अगर मेरा कोई दावा होगा ना तो मैं इंशाल्लाह सबसे पहले उस पर कुरान ही पेश करूंगा, समझे नहीं? नहीं नहीं, कुरान को जो आप बना रहे हैं, कुरान में तो अब मैं आपसे कुछ सवाल कर लूं और फिर उससे मैं दलील मांगू, कुरान से आप दे आप देंगे? ऐसा कीजिए, आप कल किसी वक्त, इसी वक्त या इसके बाद में या पहले, आप बहुत अच्छे से तैयारी कीजिए और वो सवाल लेकर आइए खूब तैयारी है सोच से। हमारे, हमें तो भाई तैयारी है, सुनिए ना, हमें क्या, हमारे बच्चों को तैयारी करने की भाई जरूरत आप नहीं पड़ती, अभी अल्हम्दुलिल्लाह खुदा का बच्चे की शुक्र हालत है। देखी ना हमने, बच्चे ने एक खुदा दो खुदा मिनट में आपको फोन दे दिया। ठीक है, नहीं वो तो यजीद का रही बात, यजीद का भाई बच्चे मैटर है, की क्या यजीद हैसियत थी, आप अगर उसको बच्चे की छोड़िए, हैसियत यजीद का होती मैटर है। हमने ना भाईजान, कभी यजीद, ना अगर, यजीदियों को हमने कभी अरे सराहा, भाई, ना यजीद से हमारा मतलब। अरे भाई मैं इस चीज की दावत नहीं दे रहा हूँ आप यजीद से मतलब रखें। मैं यहाँ दिफा करने आया हूँ, यजीद रहमुल्लाह ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु को शहीद नहीं किया। आपका दावा है कि यजीद ने शहीद किया, तो उसकी दलील आप पहले मुझे कुरान से पढ़कर दिखा दें, क्योंकि मेरी किताब आपके लिए हुज्जत नहीं है, और अगर आप नहीं अपनी किताब से पढ़ेंगे उसको मैं नहीं मानूंगा, तो फैसला कैसे होगा भाई? तो अच्छा एक बात बताएं। जी हाँ, अब आपसे भी अब बहुत सारे सवाल हैं। दरे फातिमा ज़हरा किसने जलाया, किसने गिराया? भाई, ये हजरत टॉपिक बीबी नहीं है, आयशा को किसने ये टॉपिक कत्ल नहीं है, ये कराया? टॉपिक नहीं है, ये नहीं टॉपिक ये से चीजें भागने आप, का अब मैं तरीका है। आपसे मांग रहा हूँ ना, अब ये आप नहीं, ये बताएं, टॉपिक आप से भागने का नहीं, तरीका है, पहले बात को समझे आप। भागने क्या बात नहीं है, अरे जब आप आप भी कुरान को अरे दलील बना रहे हैं भाई, ना। आप कत्ले हैं? हुसैन पर बात कीजिए ना, कातिल कत्ल हुसैन हुसैन वो पर बात लानती कीजिए। है, वो यजीद किसने कत्ल किया ठीक इसको नहीं पता, है। ये तो आज गैर मुस्लिम भी इस बात को जानता है। देखिए भाईजान, मेरी बात नहीं सुनिए। मैं देखिए, सुनिए सुनिए, टॉपिक तो अरे आप सुनिए छोड़कर भाग सुनिए, चुके मैं हैं, यजीद ये के तो मैं ऊपर कुछ समझ सुनने गया नहीं चाहता, कि मैं सुनने नहीं प्याले में चाहता क्या यजीद के है। ऊपर। अच्छा आपकी अब्दुल्ला, नजरों में आप जो भी है, आपका फादरलैंड है, जो भी है वो आप उसे बनाए। अच्छा मालिक बहरहाल अख्तर के बारे में आपकी क्या राय है? हम उसको जो है, हम उसको अच्छा नहीं अरे कहने को मालिक अख्तर के बारे में आपकी क्या राय है? है। मालिक माल अश्तर, हाँ, हाँ भैया, मौला अली के सिपाही थे मालिक अश्तर। मलऊन था, हजरत हुसैन रजी हाँ अल्लाह अन्हु को शहीद हाँ, किया। अबे तू मालूम था साले अरे हरामी। बदतमीजी नहीं भाई, हट बदतमीजी साले नहीं, बदतमीज कहेगा साला, बदतमीजी नहीं, होश में उमर बात की कीजिए औलाद वरना साला वहीं मार दिया क्या साला अरे जिना ज्यादा। बोला